सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम नाज़रीन। एक तस्वीर सोशल मीडिया पे कल मुझे देखने को मिली। वैसे तो वो मेरी नज़र से पहले भी गुजरी हुई थी। और फिर ये लड़का था 17-18 साल का, जिसने, आपको याद होगा, मंडी बहाउद्दीन के इलाके में दो अहमदियों को कत्ल किया था। उसकी तस्वीर इस वक्त सोशल मीडिया पे चल रही। और मैं हैरान था कि जिस माशरे में आज तक लोगों को ये नहीं पता कि एक जो कातिल है उसकी सज़ा क्या होनी चाहिए, उसको हीरो बनाने की कोशिश करते हैं। और फिर जो अल्फाज वहाँ पे थे वो वही थे जो इससे पहले सलमान तसीर के केस में जिस बंदे को सज़ाए मौत हुई थी, उसी तरह के अल्फाज थे कि ये गाजी है, इसने बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया है। और फिर ये मैं आपको बता देता हूँ कि जो लोग भी इस तरह की पोस्ट लगाते हैं, असल में वो सबसे बड़े इस्लाम के भी दुश्मन हैं, पाकिस्तान के भी दुश्मन हैं, और पाकिस्तान के लोगों के भी दुश्मन हैं। इंतशार फैलाना, फितना और फसाद फैलाना, और यही वजह है कि पाकिस्तान में जो कवानीन है वो, मेरा ख्याल है कि ऐसे ही चल रहे हैं जैसे, आप समझ लें कि उनमें जान भी नहीं है। और जहाँ अपने मकसद के लिए कुछ करना हो तो वहाँ पे कोई इद्दत का केस खोल के बैठ जाता है, कोई केस खोल के बैठ जाता है, लेकिन जो इंसाफ के तकाजे हैं वो वहाँ पे पूरे नहीं होते। अब ये जो लड़का है, इसकी अगर आप, मैं ये पीछे तस्वीर भी लगा देता हूँ, इसकी शक्ल देखे तो आप हैरान रह जाएंगे कि ये उम्र होती है कि 17-18 साल की उम्र होती है कि अपनी ज़िंदगी जो है उसे मजबूत बनाना और तालीम हासिल करना, जहालत से बाहर निकलना, जज्बाती उम्र होती है। और इसी का ये लोग फ़ायदा उठाते हैं, इसी चीज़ का ये लोग फ़ायदा उठाते हैं और इस तरह के बच्चों की ज़िंदगी जो है वो बर्बाद करते हैं, इसके घर वालों की ज़िंदगी बर्बाद करते हैं। और इनको जनाब वो कहते हैं जी हीरो बनो। उलमा जो हैं इस तरह के काम करवाते हैं। कभी उन्होंने अपने बच्चों को ये नहीं कहा कि जाके किसी को कत्ल कर दो, लोगों को, बच्चों को इस्तेमाल करते हैं। और लोगों को, बच्चों की अहमियत इनकी नज़र में ऐसे ही है कि जैसे कीड़े मकोड़े, आप समझ सकते हैं। वो जेल में चले जाएं, वो मर जाएं, उनसे जो मर्ज़ी गुनाह करवा लो, क्योंकि ये जो बच्चे इस तरह का काम करते हैं, ये पहले उलमा इनको इस्तेमाल करते हैं। आपको पता ही है पाकिस्तान के मदरसों में आम चीज़ ये पाई जाती है। और फिर जब इनको इस्तेमाल करते हैं, फिर इनके ब्रेन वॉश करके और इन्हें बताया जाता है कि आपने फ़लाँ को कत्ल करना है, अहमदी को, तो उसके बाद जनाब आप जन्नत में चले जाएंगे। जन्नत दोज़ख का एक ऐसा तस्वर पेश किया हुआ है जिसका जो उलमा बताते हैं, मेरा ख्याल है हकीकत से उसका कोई तल्लक नहीं है। जन्नत दोज़ख है मगर जिस तरह की ये बताते हैं वो वाली नहीं है। तो जनाब, असल में ये जो उलमा हैं, और जिस तरह आपको पता है कि तहरीक लबैक वाले हैं, उन्होंने सिर्फ बदतमीज़ी, तशद्दुद, कत्ल और इसके सिवा कुछ नहीं सीखा। पाकिस्तान में इस तरह के ये कोई अकेला बच्चा नहीं है, बेशुमार बच्चे हैं जिनको ये इस तरह की तालीम देते और फिर उनकी ज़िंदगी भी बर्बाद कर देते या उनके घर वालों की भी ज़िंदगी बर्बाद कर देते। उसका नतीजा ये निकलता है कि अब ये अदालत में जाएगा केस, फिर जज को कहेगा तारीख पर तारीख देते रहो और उन्हें अंडर प्रेशर करते रहेंगे। और फिर इसी तरह ये केस को 10-20 साल चलेगा और फिर कई जज बदलेंगे, कई वकील बदलेंगे, कई लोग बदलेंगे। और जब भी अदालत में ये केस चलेगा तो वहाँ पे उलमा अपना जत्था लेके जाएंगे और वहाँ पे जनाब जजों को कहेंगे कि हमारी मर्ज़ी के मुताबिक फ़ैसला करो, वरना आपके साथ हम ये सलूक करेंगे। पाकिस्तान में तो वैसे भी इंसाफ नहीं हो रहा, इसमें कोई बताने की ज़रूरत नहीं है। गैर इंसाफ जो अदल जो नहीं हो रहा वहाँ पे, उससे कितना बड़ा पाकिस्तान को नुकसान पहुँच रहा है, उस, मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान के अवाम नहीं सोच सकते, चाहे वो यूरोप में रहते हों, चाहे वो पाकिस्तान में रहते हो, क्योंकि उनको इतनी सोच दी नहीं है।
یہ یورپ میں بھی آپ دیکھ لیں، یہاں پہ بھی ایسے ایسے جاہل لوگ ہیں. پچھلے دنوں جو میں نے ایک کیس آپ کے سامنے پیش کیا تھا کہ تائے نے اپنے بھتیجے کو انگلینڈ سے بلا کر قتل کر دیا. وہ تایا بھی ڈنمارک رہتا رہا تھا، وہ بھی ڈنمارک سے گیا ہوا تھا، مگر دماغ جاہل. جتنی مرضی دیر آپ ڈنمارک رہ لیں، جو مرضی کر لیں، مگر آپ کی سوچ تبدیل نہیں ہوتی. تو جناب اس طرح کے جو معاملات ہیں اس کو ہم ٹھیک نہیں کر سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ سسٹم جو ہے وہ ٹھیک نہیں چل رہا. سسٹم ٹھیک اس لیے نہیں چل رہا کہ آپ جب ملک کے جو قوانین ہیں ان کو، میرا خیال ہے کہ جہاں ضرورت ہوتی ہے وہاں پہ عدل سے کام نہیں لیتے تو پھر اسی طرح کے نتیجے نکلتے. اب اس کی تصویریں لگائی جائے گی، اسے ہیرو بنایا جائے گا، اور پھر اس کی خبر یا اگر اسے سزائے موت ہو جاتی جس طرح وہ سلمان تصویر والے کیس میں ہو گئی تھی، پھر اس کی قبر پہ چڑھاوے چڑھائے جائیں گے، پیری مریدی شروع ہو جائے گی. کئی چیزیں جو ہے وہ جنم لیتی ہیں. یہ صرف آپ کو پاکستان میں ملیں گی اور کسی ملک میں دنیا کے نہیں ملے گی. تو جناب یہ میں بتا دوں کہ اپنے بچوں کی تربیت کریں، ان علماء سے جان چھڑائیں. یہ اپنے بچوں کو کیوں نہیں یہ تعلیم دیتے؟ اپنے بچوں کو کیوں نہیں کہتے کہ جاؤ ذرا جہاد کرو جا کے؟ اپنے بچوں کو کیوں نہیں کہتے جا کے یہ سیاستدان، یہ جرنیل؟ اپنے بچوں کو تو امریکہ پڑھنے کے لیے بھیج دیتے ہیں، انگلینڈ پڑھنے کے لیے بھیج دیتے ہیں. آپ کے بچوں کو اس طرح یہ جہالت کی تعلیم کیوں مل رہی ہے؟ اور یہ جو مدرسے کھلے ہوئے ہیں اس پہ کنٹرول کس نے کرنا ہے؟ ہر کوئی تو ایک دوسرے کا کھانا ہے، کسی کو کوئی پرابلم ہے، کسی کو کوئی پرابلم ہے. تو میرا خیال ہے کہ جو لوگ اس طرح کی پوسٹ بھی سوشل میڈیا پہ لگاتے ہیں وہ بھی اسلام کو نہیں سمجھ پا رہے اور اسلامی تعلیمات سے کافی دور ہیں. اس طرح کے لوگوں کو اگر آپ ہیرو بنائیں گے تو پھر قوانین تو پاکستان کے پہلے ختم ہے، وہاں پہ تو پہلے کوئی چیز نہیں ہے. تو دو بندے قتل، اور ساتھ ہم کہتے ہیں جی اسلام کہتا ہے جی ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے. تو جناب اصل میں یہ جو مدرسے بنے ہوئے ہیں، اگر میرے سے پوچھے تو سب سے بڑی یہاں سے جو فساد کی، اسے آپ فساد کی جڑ بھی کہہ سکتے ہیں، اور فساد کے لیے یہ بنائے جاتے ہیں. عام سکولوں میں بھی آپ نے دیکھ لیا یہی حالت ہے، اور مدرسوں میں بھی یہی حالت ہے، لیکن مدرسوں میں زیادہ ہے. اور علماء جو ہے وہ اپنی جو بھی ان کی کے شوق ہے بچوں کے ساتھ وہ پورے کرتے ہیں، اور پھر بچے ان کی بات مانتے ہیں. ہو سکتا ایسے بچوں کی ویڈیو بھی بنا لیتے ہیں اور کہتے ہیں بعد میں دکھائیں گے آپ کو. کئی کچھ ہو رہا ہے وہاں پہ. ہاں جی، 2 بندے پکڑے ہوئے تھے، میرے پاس تصویر بھی تھی ایک پروگرام. وہ جی قبر سے لاش نکالتے تھے پاؤں کی طرف سے، پھر قبر میں جا کے یا پتہ نہیں اس سے نکال کے تو اس کے ساتھ زیادتی کرتے تھے. یہ علماء نے معاشرے کو دیا. ہمارے پاس یہ پروگرام موجود ہے، سوشل میڈیا پہ بھی چل رہا ہے. تو جناب پاکستان کی جو بربادی ہے اس کا سب سے جو زیادہ نقصان ہے وہ جناب یہ جو مذہب ہے اسی کے نام پہ دیا گیا. اسی کے نام پہ کل بھی بتا رہے تھے لاہور شاید ایئرپورٹ پہ کہ حاجی پکڑ لی ہے پوری فیملی، کیا کیا انہوں نے. تو ہر چیز میں ملاوٹ. جب آپ عبادت کرنے جاتے ہیں اتنے پیسے لگا کے بھی تو وہاں پہ بھی ملاوٹ ہوتی ہے. جڑے رہے ہمارے ساتھ، ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں.